سوال نمبر 1، قابیل نے جب حابیل کو قتل کیا اس وقت قابیل کتنے سال کا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے 15 سال کا، بی 20 سال کا، سی 25 سال کا، ڈی 27 سال کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی 25 سال کا۔ قابیل نے جب حابیل کو قتل کیا تھا اس وقت قابیل 25 سال کا تھا۔ سوال نمبر 2، آسمان کے کعبہ شریف کا کیا نام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے بیت المقدس، بی بیت المعمور، سی بیت الحم، ڈی بیت اللہ۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی بیت المعمور۔ آسمان کے کعبہ شریف کا نام بیت المعمور ہے۔ سوال نمبر 3، اس فرشتے کا کیا نام ہے جس کے 4 منہ ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے برق، بی سمر، سی مسرائیل، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن اے برق۔ اس فرشتے کا نام برق ہے جس کے 4 منہ ہیں۔ سوال نمبر 4، اصحاب کہف کتنے سالوں تک لگاتار سوتے رہے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے 100 سال تک، بی 200 سال تک، سی 300 سال تک، ڈی 400 سال تک۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی 300 سال تک۔ اصحاب کہف 300 سال تک لگاتار سوتے رہے تھے۔ سوال نمبر 5، حضرت آدم علیہ السلام نے پیدل کتنی مرتبہ حج کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے 5 مرتبہ، بی 10 مرتبہ، سی 15 مرتبہ، ڈی 20 مرتبہ۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی 20 مرتبہ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پیدل حج 20 مرتبہ کیا تھا۔ سوال نمبر 6، کون سا گوشت کھانا تو حلال ہے لیکن بیچنا حرام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے کبوتر کا، بی خرگوش کا، سی تیتر کا، ڈی قربانی کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی قربانی کا۔ قربانی کا گوشت تو کھانا حلال ہے لیکن بیچنا حرام ہے۔ سوال نمبر 7، قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس چیز کا حکم دیا گیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے صدقے کا، بی نماز کا، سی روزے کا، ڈی حج کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی نماز کا۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ نماز کا حکم دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 8، کون سی بے جان چیز نے بیت اللہ شریف کا طواف کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے چاند نے، بی سورج نے، سی کشتی نے، ڈی پہاڑ نے۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی کشتی نے۔ کشتی بے جان چیز نے بیت اللہ شریف کا طواف کیا تھا۔
सवाल नंबर 9, कौन से नबी की कौम पत्थर बन गई थी? आपके ऑप्शन हैं ए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, बी हजरत लूत अलैहिस्सलाम की, सी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की, डी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी हजरत लूत अलैहिस्सलाम की। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पत्थर बन गई थी। सवाल नंबर 10, शैतानों की औलादें किस तरीके से पैदा होती हैं? आपके ऑप्शन हैं ए अंडे देते हैं, बी बच्चे देते हैं, सी गैब से पैदा होते हैं, डी इनमें से कोई नहीं। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन ए अंडे देते हैं। शैतानों की औलादें अंडे देने से पैदा होती हैं। सवाल नंबर 11, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम कितने बुतों की पूजा करती थी? आपके ऑप्शन हैं ए 3 बुतों की, बी 4 बुतों की, सी 5 बुतों की, डी 6 बुतों की। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी 5 बुतों की। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम 5 बुतों की पूजा करती थी। सवाल नंबर 12, सजदे के दौरान आंखें बंद करना कैसा है? आपके ऑप्शन हैं ए सवाब नहीं मिलता, बी नमाज नहीं होती, सी मकरूह है, डी गरीबी आती है। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी मकरूह है। नाज़रीन इकराम, अहले फ़ुक़हा मुत्तफ़िक़ तौर पर नमाज में आंखें बंद करने को मकरूह कहते हैं कि ये यहूदियों का अमल है, और कसानी रहमुल्लाह कहते हैं कि ये मकरूह भी है क्योंकि ये सुन्नत के मुतसादिम है, क्योंकि सजदे की हालत में नमाज की जगह देखना शरई अमल है। नेज़ ये भी जिस्म के हर उज़ू इबादत में हिस्सा है, तो आँखें भी इबादत का हिस्सा है। लेकिन ज़रूरत के वक्त आंखें बंद करने की इजाज़त दी गई है। अगर उससे नमाज में खुशू ज़्यादा हो तो आंखें बंद की जा सकती हैं। जबकि इब्ने अकीम रहमुल्लाह ने लिखा है कि अगर आंखें खोलकर नमाज पढ़ने में ज़्यादा खुशू होगा तो आंखें खोलकर पढ़नी चाहिए। लेकिन अगर किसी नक्शो निगार की वजह से नमाज में खलल पैदा हो तो आंखें बंद करके नमाज पढ़ना कतई तौर पर मकरूह नहीं है। फ़ुक़हाए इस्लाम की नज़र में देखा है कि नमाज में आंखें बंद की जा सकती हैं। बेहतर यही होगा कि आंखें खोलकर नमाज पढ़नी चाहिए, क्योंकि सजदे में नमाज की जगह देखना ज़रूरी है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें दीन की सही समझ अता फरमाए, हमारी नमाज़ों में खुशू खुजू पैदा फरमाए। नाज़रीन इकराम, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।